باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اسلام میں چل رہی تھی قرآن کریم کتابوں کے درمیان فرق کے دو فرق پڑ چکے تھے۔ کیا فرق ہے؟ بیان میں قاطعیت یعنی جو بات قرآن کہہ رہا ہے اس طرح کی شک و شبہ کی گنجائش نہیں۔ جہاں سے قرآن کریم کی ابتدا ہو رہی ہے، قرآن کی یہ شک و شبہ کی گنجائش نہیں ہے کہ آسمانی اور معراجی مبانی نہایت سادگی سنجیدگی ہیں۔ قرآن کے آسمانی اور معراجی مفاہیم صحیح ہے نا، جس پہ قرآن کا عروج پایا جاتا ہے کہ دنیا کا کلام اس کی ٹکر نہیں لے سکتا۔ اور وضاحت کے ساتھ صراحت یعنی وضاحت کے اندر کو آسانی سے کا مشاہدہ کر رہا ہے۔ یہ قرآن کی بشارتیں افزا امید دلانے والی ہیں۔ قرآن آیات فکر انسانی کی روح کو جلا اور نورانیت عطا کرتی ہے۔ جلا نہیں بولیں گے مولانا، کیا بولیں گے؟ جلا۔ جلا یعنی زندگی اور نورانیت عطا کرتی ہے، سطح سے اوپر لے جاتی ہے۔ مادی سطح سے اوپر لے جانا ہے یعنی ہم اور آپ زیادہ لگاتے ہیں۔ دکھنے والی چیزوں کا اعتبار ہم جلدی کرتے ہیں بنسبت کس کے؟ جو نظر نہیں آ رہی۔ سو کا 200 مل رہا ہے، 1000 وہاں بھیڑ لگ جائے گی کہ نہیں مل کہ مفت مل رہی ہے؟ اور قرآن کریم احادیث پیغمبر باقاعدہ تسبیح فاطمہ زہرا کو اگر کوئی شخص پڑھے بنا اپنے پیروں کو پھیلائے، جس صورت میں اس نے نماز کو تمام کیا ہے اسی صورت میں، اور اس کے بعد ایک مرتبہ لا الہ الا اللہ کہے تو اس کے تمام گناہ معاف ہو جاتے ہیں اور اس پر واجب ہو جاتی ہے۔ جلدی جلدی ہم نے اسے کر لیا تو کیا ایسی تسبیح پہ جنت واجب ہو جائے گی؟ نہیں۔ تو قرآن کیا کرتا ہے؟ قرآن ہمیں جو چیزیں نظر نہیں آ رہی ان کی طرف ہمارے رخ کو موڑ دیتا ہے۔ آخرت کیا ہے؟ نہیں ہے گاہوں کے سامنے نہیں ہے، لیکن ان کے صفات کو ہمارے سامنے اور ہمیں مجبور کیا جا رہا ہے کہ آئندہ کیا ہونے والا ہے۔ تو نیز غیب سے رابطہ تازہ ان جذبوں میں ممکن ہے کہ اندیکھے حقائق عالم کا مشاہدہ کرے۔ سمجھ رہے ہیں؟ ایسی حقیقت نہ دیکھا ہو، آنکھوں میں دید کی صلاحیت نہ ہو، یعنی وہ چیزیں جو آنکھیں نہیں دیکھ سکتی لیکن آپ کا دل اس کو محسوس کر سکتا ہے۔
कुरान के इस्लाम दुश्मन अनासिर ने इसे सहर और जादू से क्या कह दिया कि ये जादू है। कभी आयत कुरान सुनने से ये समझ न सके कि इसकी तौजीह क्या करें। गुज़िश्ता अथवा के उसकी तफसीर से बेबस और मजबूर हो गया कि वो तो कौम आद और समूद यानी कोई बात वो नहीं समझ सकता। और कशिश देख लोगों से कहते थे कि मोहम्मद की बात न सुनो क्योंकि मुमकिन है धोखा आ जाओ। न दे इब्न असीर लिखते हैं कि वहां का सफर किया। जमीन और एक शायर थे कुरैश के कुछ बुजुर्ग उसके ऐसे मौके पर इस शहर में आए हो कि ये शख्स दरमियान जिंदगी गुजार रहा है, बीमारियों का सामना है और हमारे दरमियान मुसलमान हो जाता है भाई भाई। इसलिए तुमसे और तुम्हारी कौम से हमें बातों को सुनो। उसके अंदर ऐसी जादुयत था और न ही उनसे कोई ताकि उनकी आवाज मेरे कानों तक सुबह तक गया तो रसूल खुदा को देखा। सुबह तक एकदम सुबह आपकी दिलकश बातें सुनी। फिर मैंने आपसे कहा तुम्हारी माँ तुम्हारी सोमवार हो, तुम तो एक आकिल और शायर अच्छे बुरे की तमीज रखते हो। उसने कहा उसने अपने आप से कहा कि भाई दूसरे नहीं सुनते लेकिन तुम शायर हो, तुम सुन लो, तुम जरा फिसलने वाले नहीं हो। क्या और उस वक्त मैंने अर्ज पर इस्लाम पेश किया और हमारे लिए कुरान की तलावत की। खुदा की कसम इससे बेहतर कलाम और उनका खबर में देखा। देखिए अरबी नजाकत से आशना तब होंगे जब आप अरबी पढ़ें, ग्रामर पढ़ें और ग्रामर के बाद अरबी बलागत की कशिश समझ में आएगी और आयात की तरतीब के नए अंदाज के साथ कुरान के आसमानी और बुलंद पाया मफाहिम जुमला बंदियों और कलमों के इंतखाब पर गौर व फिक्र करें तो किसी हद तक इस आसमानी किताब के हुस्न खूबी का अंदाजा लगा सकेंगे। अब
है, गौर करिए और जवाब दीजिए। क्या कुरान शेर है मौलाना? हैं? नहीं है। क्यों नहीं है? क्या है? होती है। कुरान करीम में मुतादिद मौजूआत जिक्र है। दिगर मौजूआत, दिगर किताबें अपनी, लेकिन कुरान करीम में जगह तफसील इम्तियाज क्या है, उसमें तफसील भी है। उसकी बातें मुरतब हैं, आयात मुनज़्ज़म है, अल्फाज उसके मुरतब। एक ही बात कई जगहों पर जिक्र। क्या समझे? ना होना, शायरा अंदाजा अंदाज। मेरे मोहम्मद की बातें सुनने से नहीं कि मैंने जब उसको सुना, शायरी है, तुकबंदी है, फिर भी के एक जादुई असर रखते हैं। अब इंशाअल्लाह छठा दर्स हमारा कल शुरू होगा, एजाज़े कुरान। तो इंशाअल्लाह कल हम लोग पढ़ेंगे कुरान में इख्तिलाफ न होने के लिहाज से जो बातें इंशाअल्लाह उसे कल पढ़ा जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह।